औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह अल्लाहुम्मा फ़्तह अलैना हिकमतक वंशुर अलैना रहमतक या ज़ल जलाली वल इकराम। अल्हम्दुलिल्लाह अल अरबिय्यतुल तालिबीन अल मुसव्विस सालिस, तीसरा हिस्सा हमारा जारी सारी था। तो आज हमने जो सबक पढ़ना है अल वहदतुस सानियतु अशरतुन, 12वां यूनिट आज हमने पढ़ना है। तो बिला ताखीर हम इस लेक्चर को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको खुशामदीद कहते हैं हमारे यूट्यूब चैनल शाहज़ेब अतारी पर। अगर आप इस चैनल पर नए हैं या पहले से मौजूद है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर नया आने वाला लेक्चर आप तक जल्द अज जल्द पहुंच सके। और आपको बताते चलेगा रबीउल तालिबीन अल मुसव्विल अव्वल सानी सालिस राबे के तमाम लेक्चर यूट्यूब पर अपलोड कर दिए गए, डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर आप समाअत कर सकते हैं। तो चलते हैं हम अपने आज के सबक की तरफ। अल वहदतुस सानियतु अशरतुन, 12वां यूनिट। तो इसके अंदर हमारे पास हैं टोटल 6 सबक हैं। अद्दरसुल अव्वल, पहला सबक है सकनुन जामिउन, ये हॉस्टल को कहते हैं, सकन कहते हैं रिहाइश को, जामिउन मदरसा जामिया, तो रिहाइशी जामिया हो तो उसको हॉस्टल कहते हैं। तो पहला सबक है हॉस्टल के बारे में। आगे अद्दरसुस सानी, दूसरा सबक अत-तअर्रुफु अलल इज्तिमाइल अस्बुई, हफ्तावार इज्तिमा का तारुफ, हफ्तावार इज्तिमा का तारुफ, इसके बारे में दूसरा सबक है। आगे अद्दरसुस सालिस, तीसरा सबक है अल मुज़ाकरतुल मदनियतु, मदनी मुज़ाकरे के बारे में तीसरा सबक है। आगे अद्दरसुर राबे, चौथा सबक है अल काफिलतुल मदनियतु, मदनी काफिले के बारे में। अद्दरसुल खामिस, पांचवा सबक है अद्दावतु वल इरशाद, दावत और रहनुमाई के बारे में पांचवा सबक है। और आगे अद्दरसुस सादिस, छठा सबक अद्दावतु लिस्सलाती, नमाज की दावत के बारे में। तो ये हमें 12वें यूनिट के अंदर 6 सबक दिए हैं। तो आज हमने जो पढ़ना है पहले सबक को साकनुन जामिउन, हॉस्टल के बारे में, ये आज हमने इस लेक्चर के अंदर कंप्लीट करना है। तो चलते हैं आगे। हम हॉस्टल लिखा हुआ है तो नीचे देखें आप, अद्दरसुल अव्वल, पहला सबक साकनुन जामिउन हॉस्टल, नीचे तस्वीर भी दी हुई है हॉस्टल की। तो आगे चलते हैं हम अपनी इबारत की तरफ। रय्यानु, रय्यान, ऐना तस्कुनु, ऐना तस्कुनु, आप कहाँ रहते हो। रय्यान पूछ रहा आप कहाँ रहते हो, तो हसान, हसान आगे से कहता है अस्कुनु फिस साकनिल जामिई, मैं हॉस्टल में रहता हूँ। आगे रय्यान, हल तुफद्दिलु साकनल जामिया, क्या तुम यूनिवर्सिटी हॉस्टल पसंद करते हो, अमिस साकनल खासा, या प्राइवेट हॉस्टल पसंद करते हो। कौन सा हॉस्टल आप पसंद करते हो, यानी कि यूनिवर्सिटी हॉस्टल वाला या प्राइवेट हॉस्टल वाला, और जो पसंद करते हो वो क्यों करते हो, वली माजा, और क्यों पसंद करते हो। आगे से हसान, हसान कहता है अख्तार साकनल जामिया मिन अजली तत्वीर तालीमी व तहसीन मुस्तवाहु व ऐदन हुआ मुनज़्ज़मुन बिशक्लिन कबीरिन ला युकल्लिफु दफ़अल मुबालिगी शहरियन। तो हसान कहता है मैं यूनिवर्सिटी हॉस्टल का इंतखाब करूंगा तालीम की तरक्की की वजह से और तालीम का मेयार बेहतर बनाने के लिए, और वो एक बहुत बड़ी मुनज़्ज़म सूरत है, वो महीने के पैसे देने का मुकल्लफ भी नहीं बनाती। आगे से रय्यान, रय्यान कहता है हल तूजदु कवानीन साकनिल जामिई, क्या यूनिवर्सिटी हॉस्टल के कवानीन मौजूद हैं। तो आगे से हसान, हसान कहता है इन्ना कवानीन साकनिल जामिई लैसत मुखीफतन व इन्नमा ततल्लबु इल्तिजामा, इसे ततल्लबु होना चाहिए था, चलो, व इन्नमा ततल्लबु इल्तिजामा बिहा मिन अजल हिफाजी अला सलामतिल जमीई हिया मुवद्दहतुन अला शक्ल ताली, बेशक यूनिवर्सिटी हॉस्टल के कवानीन हल्के नहीं, उन पर अमल करने पर सबकी सलामती के लिए जरूरी है, वो कवानीन वजाहत से दर्ज झैल हैं। तो आगे चलते हैं। मिन अहम्मी मसऊलियात तलबती, तलबा की जिम्मेदारियों के अहम कवानीन, जो रय्यान पूछ रहा था कि क्या कवानीन मौजूद हैं यूनिवर्सिटी के, तो आगे से उन्होंने यानी कि हसान कहता है जी हाँ उसके कवानीन मौजूद है। तो नीचे हमें उन्होंने 9 कवानीन दिए हुए हैं, तो ये हम पढ़ते हैं। तो जो पहला कानून है वो ये है तंजीफ़ु व तरतीबुल गुरफती वफ़ी हाली अदमिल इल्तिज़ामी व सयकूनु हुनाका इकाबुन, कमरे की सफाई, कमरे की तरतीब और पाबंदी ना करने वालों को सजा होगी, ये पहला कानून है। दूसरा याजिबु अला तालिबी बादल इंतहाई मिन इस्तिख्दामिल हम्मामी अन यतरुकहु नज़ीफन हिरसन अला सलामतिल जमीई मिनल अमरादी। दूसरा कानून गुसल खाना इस्तेमाल करने के बाद तालिब इल्म उसे साफ सुथरा छोड़े बीमारियों से महफूज रहने के लिए। तीसरा कानून अल अशियाउ शख्सियतु हिया मिन मसऊलियातिही व इल्ला फ इन्न सकना गैरु मसऊलिन फी हाली फुकदानिहा। तीसरा कानून यह है कि मखसूस अशिया जिम्मेदार अफराद की हैं, वरना उनके गुम होने की सूरत में अहले रिहाइश जिम्मेदार हैं।
تو آگے چوتھا قانون، یجب علی الطالب الالتزام بالہدوء وعدم ازعاج الزملاء فی الغرفۃ۔ چوتھا قانون یہ ہے، طالب علم پر ضروری لازم ہے کہ وہ پرسکون رہے اور کمرے میں فیلوز کو پریشان نہ کرے، جو کلاس فیلوز ہیں ان کو پریشان نہ کرے۔ پانچواں قانون جو ہے وہ یہ ہے کہ آرام سے پہلے مخصوص وقت مقرر میں لائٹس بجانا لازم ہے۔ بعض رہائش گاہ میں خاص حال رات کی پڑھائی کے لیے ہوں گے تاکہ باقی طلباء سکون سے رہیں۔ اور چھٹا قانون جو ہے وہ یہ ہے، طالب علم پر ضروری ہے کہ مقررہ وقت پر دروازے بند رہیں ورنہ رہائش کا خارج ہونا اور سزا کا مکمل ملنا باقی ہے۔ ساتواں قانون ہے، طالب علم خود سے کمرہ نہیں بدلے گا مگر ناظم کو بتائے، باخبر کرے پہلے۔ آٹھواں، یونیورسٹی ہاسٹل میں میزبانی منع ہے جب تک کہ اسباب ہوں۔ نوواں، ان قوانین کی مخالفت سے طالب علم کو سزا ملے گی اور ممکن ہے کہ ان سزاؤں کے ضمن میں کمرے سے نکال دیا جائے۔ آگے سے ریان کہتا ہے، حل یهدف السکن الى توفیر المکان المناسب والمریح لکل طالب، کیا رہائش کا مقصد ہر طالب علم کے لیے مناسب مکان کی سہولت اور آرام دہ جگہ ہے؟ تو آگے سے حسان کہتا ہے، بالطبع وهذا کفیل بان یکون الطالب بعیدا عن المشاکل والازدحام، بالکل یہ ضامن و ذمہ دار ہے کہ طالب علم مشکل اور بھیڑ سے دور رہے۔ آگے ریان کہتا ہے، ماذا تختار اذا لم تکن ترید الاقامت فی السکن الجامعی، ریان کہتا ہے اگر آپ کو یونیورسٹی ہاسٹل میں جگہ نہ ملی تو آپ نے کیا سوچا ہے؟ تو حسان کہتا ہے، اختار السکن لدى الاصدقاء او الاقارب، میں دوستوں اور رشتہ داروں کے پاس رہوں گا۔ ریان کہتا ہے، لماذا لا تختار السکن الخاص بالتالی یجنبک الکثیر من المشکلات الناتجہ عن التزاحم فی السکن وفی هذا الشان کل شیء بسیط۔ ریان کہتا ہے، آپ پرائیویٹ رہائش کیوں نہیں اختیار کرتے کہ آپ رہائش کے معاملے میں بہت بھیڑ سے مشکلات کے پیش آنے سے بچ سکو گے اور اس طرح ہر چیز کھلی ہوگی۔ تو حسان کہتا ہے، لا اريد ان ابقى في السكن الخاص لاني لا استطيع دفع التكلفه شهريا۔ آگے سے حسان کہتا ہے، نہیں میں پرائیویٹ رہائش نہیں چاہتا کیونکہ میں ماہانہ رینٹ دینے کی طاقت نہیں رکھتا۔ آگے سے ریان کہتا ہے، ما هي الصعوبات التي يواجهها طلاب السكن الجامعي، کیا مشکلات ہیں جو طالب علم کو یونیورسٹی ہاسٹل میں پیش آتی ہیں؟ حسان کہتا ہے، یہاں کچھ عادات ہیں جو نئی عادات سے بدلتی ہیں اور کبھی مکمل برعکس عادات ہوتی ہیں ان سے جن پر آپ پہلے تھے، تو اور کبھی منفی اور پریشانی میں یہ چیز ڈال دیتی ہے، لیکن ضروری ہے اس کا مثبت اثر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اہم بات اپنے فیلوز کو سمجھنا، کمرے میں معاملات پر اتفاق کرنے کی وجہ سے۔ آگے سے ریان کہتا ہے، آپ کو ایک مناسب آرام دہ رہائش حاصل ہو، یعنی آپ یونیورسٹی کی پڑھائی میں روشن کامیابی کے مستحق ہوں گے انشاءاللہ۔ تو آگے اس کی تمرین آ رہی ہے، تو یہ ہم آپ کو اگلے لیکچر میں دیں گے۔ تو اگلا جو لیکچر ہے وہ ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، وہاں سے جا کر آپ سماعت کر سکتے ہیں۔ اگر کسی قسم کی میری کوئی غلطی ہو تو اس کے لیے بھی ضرور رہنمائی فرمائیے گا، نیچے واٹس ایپ کا نمبر دیے گا، وہاں پر آ کر ضرور رابطہ فرمائیے گا۔ جزاکم اللہ خیرا، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ مرشد شکریہ تارکا، شکریہ مرشد شکریہ تارکا، شکریہ مرشد